बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद मेहर एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने 5 रुकनी लार्जर बेंच की सरबराही करते हुए आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ फैसला दे दिया है। और मैं समझता हूं कि चीफ जस्टिस साहब ने तहरीक इंसाफ के लोगों से गालियां खाने का बड़ा पक्का प्रोग्राम बना लिया है। हालांकि मैं समझता हूं कि किसी को बुरा भला कहना या गाली देना गलत बात है, लेकिन चीफ जस्टिस साहब जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुखालफत कर रहे हैं और गवर्नमेंट की फेवर कर रहे हैं, तो मेरा ख्याल है कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को गालियां देने से कोई नहीं रोक सकता। आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर 63A के केस की समाअत हुई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला का एहतजाज था कि हम इस केस की प्रोसीडिंग में शामिल नहीं होंगे। उनका ख्याल था कि जो बेंच बनाया गया है वो गलत तौर पर बनाया गया है, और उनका ये भी ख्याल था कि सुप्रीम कोर्ट जो भी फैसला करेगी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ करेगी। क्योंकि इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले भी कई दफा इस बात का इजहार कर चुके हैं कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा जो भी फैसला करता है वो गवर्नमेंट की फेवर में करता है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ करता है। बेशुमार दफा आत्म इत्तेमाद किया गया और कहा गया कि आप हमारे केसेस ना सुना करें, लेकिन इसके बावजूद भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और इमरान खान के बेशुमार केसेस चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने सुने और इमरान खान के खिलाफ फैसला दिया। तो आज भी 63A के ऊपर जो फैसला आया वो इंतहाई गलत और इंतहाई बेहुदा फैसला है। मैं उस फैसले की भरपूर तरीके से मजम्मत करता हूं। इस तरह के फैसले का क्या मतलब है कि आप पार्लियामेंटेरियंस को खुला छोड़ रहे हैं। मतलब कि एक बंदा फर्ज कर लें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाम के साथ या इमरान खान के नाम के साथ इलेक्शन जीतता है और लोग इमरान खान की वजह से उस बंदे को वोट कास्ट करते हैं। इलेक्शन जीतने के बाद वो पार्लियामेंट के अंदर आता है, तो फिर मतलब कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोई हैसियत और कोई अहमियत ही नहीं है, पार्टी हेड की कोई हैसियत नहीं है। मतलब कि वो बंदा आजाद है, वो जहां मर्जी जाए। क्या मतलब कि वो शुतर बेमहार है, उसे कोई पूछने वाला कोई नहीं है। ये तो मैं समझता हूं कि पार्लियामेंटेरियन की इससे बड़ी इंसल्ट और कोई हो नहीं सकती कि आप एक पार्लियामेंटेरियन के लिए ये मौका फराहम कर रहे हैं कि आप उसकी खरीदो फरोख्त कर सकते हैं, आप उसकी बोलियां लगा सकते हैं, आप उसको पैसे देकर खरीद सकते हैं, आप उसकी वफादारी को खरीद सकते हैं। मतलब एक बंदा अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ उसका ताल्लुक है तो आप उसको पैसे दें, उसको खरीद लें और जहां मर्जी उसका वोट कास्ट करवा लें। तो चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब का इस पूरे केस के अंदर इंटरेस्ट ये था कि वो चाहते थे कि उनकी एक्सटेंशन हो जाए, और गवर्नमेंट के पास उनकी एक्सटेंशन के लिए वोट दस्तयाब नहीं थे। तो चीफ जस्टिस साहब ने बड़ी हेस्ट के अंदर इसका बेंच बनाया, इस केस की समाअत की और अल्टीमेटली इस केस का फैसला सदर फरमा दिया। अब जो पहले फैसला दिया गया था वो ये था कि कोई भी पार्लियामेंटेरियन मतलब कि कोई भी एमएनए अपने पार्टी हेड की मर्जी के खिलाफ किसी दूसरी जगह पे जाके वोट कास्ट नहीं कर सकता। ये फैसला सही था। और अब चीफ जस्टिस साहब ने यह फैसला दे दिया है, मतलब कि एमएनए को खुला छोड़ दिया है, आजाद कर दिया है कि अब आप अपनी मर्जी के साथ जहां चाहें वोट कास्ट कर सकते हैं, आपको कोई भी नहीं पूछने वाला। तो ये एक गलत फैसला है और मैं समझता हूं कि इस फैसले को तारीख में स्याह हरूफ के साथ लिखा जाएगा। अच्छा, एक बड़ी इंपॉर्टेंट करने वाली बात यह भी है कि आमतौर पर ऐसा होता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जब किसी केस का एक दफा से फैसला कर देती है तो बाद में अपने उस फैसले को नजरसानी अपील में तब्दील नहीं करते। लेकिन बड़ा कम ऐसे होता है। आप ये समझ लें कि 99.99 इस तरह नहीं होता कि पहले दिए गए फैसले को कल अदम करार देकर एक नया फैसला कर दिया जाए। तो बहरहाल 63A के ऊपर नजरसानी अपील सुप्रीम कोर्ट ने मंजूर कर ली है और साबका फैसले को कल अदम करार दे दिया है। अच्छा, इसमें मैं ये भी समझता हूं कि हमारे जजेस आजाद नहीं हैं, वो गुलाम हैं। अपनी मर्जी के साथ, अपनी सोच के साथ, कानून और आइन के मुताबिक वो फैसले नहीं कर सकते। वो फैसले इसलिए नहीं कर पा रहे क्योंकि वो आजाद नहीं है। हर जस्टिस जो हाई कोर्ट के अंदर तैनात किया जाता है या सुप्रीम कोर्ट के अंदर तैनात किया जाता है उसका किसी ना किसी सियासी जमात के साथ ताल्लुक होता है, क्योंकि कोई ना कोई सियासी जमात ही उसकी नामजदगी करती है। तो जब वो सीट के ऊपर बैठता है तो फिर वो कैसे अपनी मर्जी कर सकता है। अगर उसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपॉइंट करवाया होगा तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हमायत करेगा। इसी तरह अगर मुस्लिम लीग नून ने उसकी नामजदगी की है तो फिर वो उनकी फेवर करेगा और दूसरी जमातों की मुखालफत करेगा। जब तक हमारे जजेस आजाद नहीं होंगे, जब तक उनकी सियासी बुनियादों पर तैनातियों को नहीं रोका जाएगा, वो कानून, आइन और इंसाफ के मुताबिक और अपनी जमीर के मुताबिक फैसले नहीं कर सकेंगे। अच्छा जी, 63A पर जो नजरसानी अपील मंजूर हुई है, सबसे पहले हमें ये समझना, ये जानना जरूरी है कि आखिर 63A है क्या। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का सबसे पहले इसके ऊपर जो फैसला था वो 5 रुकनी लार्जर बेंच ने उमर अता बंदयाल की सरबराही में उसकी समाअत हुई।
الٹیمیٹلی اس کیس کا جب فیصلہ آیا تو 3-2 کی اکثریت سے اس اپیل کو منظور کیا گیا اور خاص طور پر اس میں 2 قسم کے فیصلے کیے گئے۔ نمبر 1 تو یہ کہ کوئی بھی ایم این اے اپنے پارٹی لیڈر کی مرضی کے خلاف کسی دوسری جگہ پہ جا کر ووٹ کاسٹ نہیں کر سکتا، اگر وہ ایسا کرے گا تو اس کا ووٹ شمار نہیں کیا جائے گا۔ دوسرے نمبر پہ اگر کوئی بھی ایم این اے دوسری جگہ پہ ووٹ کاسٹ کرے گا تو اس کی نااہلی کا فیصلہ پارلیمنٹ کرے گی، کیونکہ عمران خان کے دور میں عمران خان کی ریکمنڈیشن کے اوپر صدر عارف علوی صاحب نے ایک ریفرنس سپریم کورٹ آف پاکستان میں جمع کروایا تھا، اور خاص طور پر وہاں 2 قسم کے کوسچنز کیے گئے تھے کہ اگر کوئی بھی پارلیمنٹیرین پارٹی ہیڈ کی مرضی کے خلاف جا کر ووٹ کاسٹ کرے تو کیا اس کے ووٹ کو شمار کیا جانا چاہیے یا نہیں کیا جانا چاہیے۔ اور دوسرے نمبر پہ یہ سوال کیا گیا تھا، چونکہ آئین کے اندر اس بات کی وضاحت نہیں کی گئی کہ اس کی نااہلی کتنے وقت تک کے لیے ہوگی، تو کیا اس کی نااہلی صرف ایک ٹینیور کے لیے ہوگی یا تاحیات ہوگی۔ اب 63A کو سب سے پہلے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آخر 63A ہے کیا۔ آئین کے آرٹیکل 63A کے مطابق کسی رکن پارلیمنٹ کو انحراف کی بنیاد پر نااہل قرار دیا جا سکتا ہے۔ اب یہاں آئین کے اندر اس بات کو تو ڈسکس کر دیا گیا کہ اسے نااہل کر دیا جائے گا، لیکن یہ بات واضح نہیں تھی کہ اسے نااہل کتنے وقت تک کے لیے کیا جائے گا، مطلب کہ اسے ایک دفعہ کے لیے نااہل کیا جائے گا یا تاحیات اس کو نااہل کر دیا جائے گا۔ جب پریزیڈنٹ کی طرف سے یہ ریفرنس سپریم کورٹ میں جمع کروایا گیا تو اس میں ایک سوال یہ بھی تھا کہ اس بات کی وضاحت کی جائے کہ اسے کتنے وقت تک کے لیے نااہل کیا جائے گا۔ آرٹیکل 63 میں یہ بھی ہے کہ وہ اس صورت میں کہ اگر رکن پارلیمنٹ وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ کے انتخابات کے لیے اپنی پارلیمانی پارٹی کی طرف سے جاری کردہ کسی بھی ہدایت کے خلاف ووٹ دیتا ہے یا عدم اعتماد کا ووٹ نہیں دیتا تو اسے نااہل قرار دیا جا سکتا ہے۔ آئین کے اس آرٹیکل میں کہا گیا ہے کہ اس سلسلے میں پارٹی سربراہ کو تحریری طور پر اعلان کرنا ہوگا کہ متعلقہ رکن اسمبلی منحرف ہو گیا ہے، تاہم ریفرنس دائر کرنے سے پہلے پارٹی سربراہ منحرف رکن کو وضاحت دینے کا موقع فراہم کرے گا۔ اگر پارٹی کا سربراہ وضاحت سے ریفرنس وصول ہونے کے 30 دن میں الیکشن کمیشن کو اس ریفرنس پر فیصلہ دینا ہوگا۔ آرٹیکل کے مطابق اگر چیف الیکشن کمشنر کی طرف سے ریفرنس کے حق میں فیصلہ آ جاتا ہے تو مذکورہ رکن ایوان کا حصہ نہیں رہے گا اور اس کی نشست خالی ہو جائے گی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان فیصلہ دے چکی ہے کہ جو کوئی بھی پارلیمنٹیرین پارٹی سربراہ کی مرضی کے خلاف جا کر ووٹ کاسٹ کرے گا تو وہ ووٹ شمار نہیں ہوگا، اور نااہلی کے حوالے سے سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دیا تھا کہ اس کا فیصلہ پارلیمنٹ کرے گی۔ سپریم کورٹ میں آج کے کیس کے حوالے سے جو کارروائی ہوئی وہ یہ تھی کہ سپریم کورٹ نے آرٹیکل 63A سے متعلق فیصلہ کل عدم قرار دیتے ہوئے نظر ثانی کی درخواست منظور کر لی ہے۔ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ نے آرٹیکل 63A نظر ثانی اپیلوں کی سماعت کی اور فریقین کے دلائل سننے کے بعد آرٹیکل 63A سے متعلق فیصلہ کل عدم قرار دیتے ہوئے نظر ثانی کی درخواست منظور کر لی۔ مختصر فیصلہ سنایا گیا اور کہا کہ فیصلے کے تفصیلی وجوہات بعد میں جاری کیے جائیں گے۔ اس سے قبل تحریک انصاف کے بانی عمران خان کے وکیل بیرسٹر علی ظفر نے بینچ کی تشکیل کو غلط قرار دیتے ہوئے سماعت کا بائیکاٹ کرتے ہوئے خود کو سماعت سے علیحدہ کر لیا۔ بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی اس عدالتی کارروائی کا حصہ نہیں بنیں گے اور درخواست واپس لے لی۔ بیرسٹر علی ظفر نے عدالت میں موقف اختیار کرتے ہوئے کہا تھا کہ حکومت آپ کے لیے آئینی ترمیم اور جوڈیشل پیکج لا رہی ہے، اگر آپ نے فیصلہ دیا تو یہ ہارس ٹریڈنگ کی اجازت ہوگی۔ یہ بات تو بالکل ٹھیک ہے کہ اگر سپریم کورٹ اب اس بات کی اجازت دے رہی ہے کہ کوئی بھی ایم این اے پارٹی سربراہ کی مرضی کے خلاف جا کے کسی دوسری جگہ پہ ووٹ کاسٹ کر سکتا ہے تو ہارس ٹریڈنگ تو ہوگی، مطلب کہ یہ دیکھیں کتنا یہ غلط، برا اور گندا لفظ ہے۔ ہارس ٹریڈنگ سے مطلب ہے کہ گدوں اور گھوڑوں کی خرید و فروخت، گدوں اور گھوڑوں کی تجارت، مطلب کہ جو ایم این اے پارٹی سربراہ کی مرضی کے خلاف جا کر ووٹ کاسٹ کرے گا اس کی حیثیت اور اہمیت ایسے ہی ہے جیسی ایک گدے اور گھوڑے کی ہے۔ جس طرح سے گورنمنٹ آئین کے اندر ترمیم کرنا چاہتی ہے لیکن ان کے پاس ووٹ پورے نہیں تھے، تو اب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اس فیصلے کے بعد ووٹ پورے ہو جائیں گے، کیونکہ اب حکومت پوری کوشش کرے گی کہ پاکستان تحریک انصاف کے ایم این ایز کو خریدا جا سکے، ان کی بولیاں لگائی جا سکیں، ان کو پیسے دیے جا سکیں۔ جس طرح سے گورنمنٹ چاہتی ہے کہ ججز کی مدت ملازمت میں توسیع کر دی جائے، سپریم کورٹ میں ججز کی تعداد میں اضافہ کر دیا جائے، آئینی عدالت کو بنا دیا جائے، تو اب میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح کا یہ فیصلہ آ گیا ہے، اس فیصلے کو مد نظر رکھتے ہوئے گورنمنٹ اب دوبارہ سے کوشش کرے گی آئین میں ترمیم کے حوالے سے مسودہ پارلیمنٹ کے اندر پیش کیا جائے گا، اور اس وقت گورنمنٹ کے پاس جو ووٹ کم ہیں، کیونکہ آئین میں ترمیم کرنے کے لیے 2/3 میجورٹی کا ہونا ضروری ہے، جو کہ اس وقت حکومت کے پاس موجود نہیں ہے، تو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو خریدا جائے گا اور ووٹ پورے کیے جائیں گے کہ یہ مسودہ پارلیمنٹ کے اندر جمع بھی کروایا جائے گا اور آئین میں ترمیم بھی کروا لی جائے گی۔ اس طرح سے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو
एक्सटेंशन भी मिल जाएगी। अच्छा जी, इस मौके पर चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा ने अली जफर से मुकालमा करते हुए कहा कि आप हद को अबूर कर रहे हैं और फैसले से कबल तौहीन अमेज बातें कर रहे हैं। हम आपको तौहीन अदालत का नोटिस जारी कर सकते हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि आपकी जन्म से यह बड़ा बयान है और इसी बात की इजाजत नहीं देंगे। आप कैसे कह सकते हैं कि हम हॉर्स ट्रेडिंग की इजाजत दे रहे हैं? हम आपकी इज्जत करते हैं, आप हमारी इज्जत करें। चीफ जस्टिस ने कहा कि हॉर्स ट्रेडिंग क्या होती है आपको हम बताएं तो आपको शर्मिंदगी होगी। बानी पीटीआई के वकील अली जफर ने कहा कि आर्टिकल 63(1) का फैसला हॉर्स ट्रेडिंग को रोकता है। इसके जरिए हॉर्स ट्रेडिंग खत्म की गई थी। अब इस फैसले से दोबारा सब कुछ ओपन हो जाएगा। चीफ जस्टिस ने कहा कि मुल्क को चलने दें, आप एक फैसले से क्यों घबरा रहे हैं? बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि मुझे इमरान खान की हदायत हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि बार बार एक ही नाम क्यों ले रहे हैं? अब हो या कोई और, सब एक जैसे हैं। तो मैं वंस अगेन ये कहूंगा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 63(1) की तशरीह के हवाले से जो फैसला है वो गलत है। इससे पहले जो फैसला किया गया था वो दुरुस्त था। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।